मेरे मुस्लिम भाइयों, क्यों मारते हो एक दूसरे को अल्लाह अकबर कह करके? मोहम्मद के कहने पे ना। मोहम्मद ने आप लोगों को गलत रास्ता बताया है। मोहम्मद कोई नबी नहीं है। जिस अबू तालिब ने मोहम्मद को पास बोल करके जवान किया, उसने मोहम्मद का इस्लाम नहीं कबूल किया। यह कहते हुए मर गया कि ए मोहम्मद मत फैला इस पाखंड को। तो आप लोगों को भी सोचना चाहिए। अबू तालिब गलत नहीं था, मोहम्मद को अच्छे तरीके से जानता था। और मोहम्मद के 9 चाचाओं में से किसी ने भी अपने मन से इस्लाम को कबूल नहीं किया। हमजा ने तो मोहम्मद को बचाने के चक्कर में इस्लाम को कबूल कर लिया। अब्बास ने देखा कि मोहम्मद की बात नहीं मानूंगा तो मोहम्मद हमें मार डालेगा, इसलिए इस्लाम को कबूल किया। यानी मोहम्मद के 9 चाचाओं में से सिर्फ 2 लोगों ने मोहम्मद का इस्लाम कबूल किया। उनके साथ कंडीशन था। पहला कंडीशन हमजा के साथ था कि मोहम्मद को बचाने के चक्कर में उसने जिद में आकर के बोल दिया, लो हमने भी इस्लाम कबूल कर लिया, अब कोई भी मोहम्मद को नहीं मारेगा। और हमजा के पास शुरू से काबे का चाबी था, इसलिए अब्बास के पास शुरू से ही काबे का चाबी था उसके पास। तो देखा कि मोहम्मद ने पूरा मक्का जीत लिया है, अब मोहम्मद के बाद हम नहीं मानेंगे तो मोहम्मद हमें मार डालेगा, इसलिए उसने भी इस्लाम को कबूल कर लिया। दूसरा कारण यह भी था कि काबे का चाबी पहले अब्बास के पास ही था। जब मोहम्मद ने मक्का को जीत लिया तो बाद में काबे का चाबी अब्बास के पास ही रहने दिया। मोहम्मद के आसपास का कोई भी मोहम्मद के पाखंड में नहीं फंसा। मोहम्मद का कोई बाहरी दुश्मन नहीं था। मोहम्मद के परिवार वाले ही मोहम्मद के दुश्मन थे, क्योंकि उनको लगता था कि मोहम्मद को नहीं रोका गया तो मोहम्मद हमारे कुल का नाश कर देगा। मोहम्मद के चाचा अबू तालिब ने कहा कि मान जाओ मोहम्मद, पाखंड फैलाना बंद करो। अगर मैं मर जाऊंगा तो कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देगा। अबू तालिब को पाखंड बर्दाश्त नहीं हुआ और मोहम्मद को समझाते समझाते अबू तालिब मर गए। मक्का वालों ने सोचा जब मोहम्मद अबू तालिब के भी समझाने पर यह पाखंड फैलाना नहीं छोड़ा तो यह किसी की नहीं सुनेगा। सारे मक्का वालों ने मिलकर के मीटिंग किया और फैसला किया कि मोहम्मद को जान से मारने के अलावा और कोई विकल्प नहीं है। मीटिंग में ज़्यादातर मोहम्मद के परिवार वाले ही थे। उस रात मोहम्मद के घर चारों तरफ से लोगों ने घेर लिया, लेकिन मोहम्मद को पहले ही पता चल गया था कि आज रात को मक्का वाले मुझे मार डालेंगे, इसीलिए मोहम्मद उसी रात को बच कर के निकल के भाग गया और भागते भागते जा कर के एक पहाड़ी के गुफा में छिप गया। उसके साथ उसका दोस्त अबू बकर भी था। अबू बकर उसका दोस्त भी था और मोहम्मद का ससुर भी था। इधर मक्का में पता चला कि मोहम्मद यहाँ से भाग निकला है, तो अबू सुफियान जो मक्का का था उसने इनाम ऐलान करा दिया कि जो मोहम्मद को पकड़ के लेके आएगा जिंदा या मुर्दा, उसको बहुत बड़ा इनाम मतलब घोषित कर दिया था मोहम्मद को पकड़ने के लिए, चाहे उसको जिंदा लेकर के आओ या मुर्दा लेकर के आओ। जिसके वजह से मोहम्मद उसी पहाड़ी में 3 दिन तक छिपा रहा, क्योंकि उसको भागने का रास्ता नहीं मिल रहा था। उसके बाद जब मामला ठंडा हुआ तो मोहम्मद वहीं से मदीना चला गया और वहाँ जा कर के अपनी जिहादी सेना बनाई। तो हम कैसे कह सकते हैं कि मोहम्मद एक नबी था? क्योंकि मोहम्मद को जो जानते थे उनके सामने मोहम्मद की एक न चली। इस तरह से हम कह सकते हैं कि वह तो कुलद्रोही था जो अपने कुल का नाश किया। अगर मोहम्मद पैगंबर होता
یا نبی ہوتا تو کیول دھرم کے لیے کسی قبیلے پر حملہ کر کے وہاں کے مردوں کو مار کر کے عورتوں اور بچیوں کو اپنے جہادی فوجیوں کے بیچ میں پرساد کے روپ میں بلاತ್कार کرنے کے لیے نہیں بٹواتا۔ اس کے فوجی عورتوں اور بچیوں کا بلاत्कार کر کے بازار میں بیچ دیتے تھے۔ یہ سارا محمد ہی کرواتا تھا۔ تو ہم کیسے کہیں کہ وہ ایک نبی تھا، ایک وہ بہت اچھا انسان تھا، وہ بھگوان کا بھیجا ہوا دودت تھا۔ اپنے فوجیوں سے کہتا تھا کہ اگر تم لوگ لڑائی کے میدان میں مارے گئے تو تمہیں جنت ملے گا، جنت میں 72 حوریں ملیں گی جن کو کسی نے چھوا بھی نہ ہوگا۔ کیا یہ سمبھو ہے؟ محمد نے صرف اپنے فائدے کے لیے لوگوں کا استعمال کیا۔ آپ پریکٹیکلی سوچو، آپ اپنے بچے کا پالن پوشن کر رہے ہو تو آپ کو اپنے بچے کو آپ سے اچھا کون جانے گا؟ محمد کو ابو طالب نے پوسا پالا تھا۔ جب انہوں نے محمد کی بات نہیں مانی اور اسلام کو نہیں قبولا تو میرے مسلم بھائیوں، آپ اسلام کے پیچھے اتنا دیوانہ کیوں؟ اگر آپ اسلام کے پاگل پن سے باہر نہیں نکلو گے تو آپ کو کبھی جنت نہیں ملے گا۔ اپنی آنکھیں کھولو اور دیکھو، جنت کا راستہ محمد نے تم لوگوں کے لیے بند کر دیا ہے۔ محمد نے اپنے لیے جنت کے دروازے بند کر دیے ہیں۔ اگر آپ کو کچھ بھی پوچھنا ہے تو نیچے کمنٹ میں پوچھئے، میں آپ کی ایک ایک بات کا جواب دوں گا، کیونکہ میں پچھلے 3 سال سے قرآن، حدیث اور محمد کے اوپر ریسرچ کر رہا ہوں۔ ہمارے پاس آپ کی ایک سوالوں کے جواب ہیں جو آپ کے مولوی کبھی بھی نہیں دے سکتے، کیونکہ محمد نے منع کیا ہے کہ اگر تم لوگوں نے ہمارے بارے میں برائی کیا، قرآن کی بے عزتی کیا، اسلام کی توہین کیا تو تمہیں جنت میں گھسنے نہیں دیں گے۔ تو یہ تو امید چھوڑ دو کہ مولوی ملا آپ لوگوں کو سچ بتائیں گے۔ جو کچھ بھی پوچھنا ہے آپ مجھ سے پوچھو۔ ہم نے آپ کی حدیثیں بھی پڑھی ہے، قرآن بھی پڑھا ہے، محمد کی جیونی بھی پڑھی ہے۔ محمد میں قرآن میں کہا ہے کہ جو کوئی میرا اپمان کرے گا یا ہمارے برائیوں کو پھیلائے گا، قرآن کو نہیں مانے گا، اس کو جہنم میں ڈال دیں گے۔ اسی لیے کوئی بھی مولوی یا کوئی بھی مولانا محمد کے خلاف کوئی بھی بات نہیں کرتا۔ محمد کا کتنا بھی برا کوئی بات ہو، اس کو اچھا بنا کر کے جنتا کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ کبھی بھی کسی مولوی یا مولانا کو آپ محمد کی برائی یا قرآن کی برائی کرتے ہوئے نہیں سنا ہوگا۔ حالانکہ محمد کی جیونی اور قرآن برائیوں سے بھرا پڑا ہے۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرو، بیل کی گھنٹی دباؤ، اور جو کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی پوچھنا ہے آپ مجھ سے پوچھو، میں اس کا جواب دوں گا۔ میں آپ کے ہر ایک سوالوں کا جواب دوں گا۔ دھنیہ واد۔